बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कादियानी मुनाज़रा फोरम पर हम हाज़िर हैं और हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है कि जिसमें MTA चैनल जो मरज़इयों का चैनल है उसके हवाले से हम ये पोस्टिंग तैयार कर रहे हैं और ये मेरी दूसरी वीडियो है इस सिलसिले की। और पहली वीडियो में मैंने आपको बताया कि ये किस तरीके से ये लोग इस्लाम और ख़ास करके पाकिस्तान के बारे में किस तरीके से साजिशें कर रहे हैं और इस्लाम का हुलिया बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये इस सिलसिले की मेरी दूसरी वीडियो है। आज हम यहाँ आपको मरज़इयों के एक चैनल दीनियों फ़िक़ही मसाइल के नाम का ये प्रोग्राम है कि जिसमें ये अपने मुरब्बियों को बुलाते हैं और आके दीन के मसाइल के ऊपर ये गुफ्तगू करते हैं। और इन लोगों की इल्मी हालत क्या है वो तो मैं पहले भी आपको बयान कर चुका हूँ। अब यहाँ एक मसला सुन लें और आपको पता चल जाएगा कि ये लोग दीन को किस तरीके से शरीयत इस्लामिया के साथ तमस्खुर कर रहे हैं, कुरान और हदीस का हुलिया बिल्कुल ये तब्दील करना चाह रहे हैं। और ये आप क्लिप सुन लें पहले उस प्रोग्राम का और फिर बात करते हैं। देखा कैलगरी कनाडा से उन्होंने ये सवाल पूछा। वो कहती हैं मगरबी मुल्कों में जो साबुन दस्तयाब हैं इनमें चर्बी इस्तेमाल होती है, क्या ये हलाल है? अब चर्बी की जो है वो वजाहत हम कर सकते हैं क्योंकि चर्बी तो सब जगह इस्तेमाल होती है। जो सवाल में मुमकिन बात हो सकती है वो सूअर की चर्बी की बात हो सकती है। जी सर, जहाँ तक तो चर्बी का सवाल है, जिस तरह आपने कहा कि वो तो साबुन का एक लाजमी हिस्सा है, वो इस्तेमाल होती है, तो उसमें तो कोई हरज की बात नहीं। जहाँ तक सूअर की चर्बी का ताल्लुक है तो उसमें भी इस किस्म की चीज़ों में इस्तेमाल में बज़ाहिर कोई हरज नहीं है। दोस्तों, आपने देखा कि मुरब्बी किस तरीके से इस्लाम पर और शरीयत पर और कुरान पर और हदीस पर तमस्खुर कर रहा है। अल्लाह और रसूल ने वाज़े अल्फाज में वाज़े अहकाम के साथ ये चीज़ बयान कर दी है कि सूअर जो है वो हराम है। और तमाम उलमा इकराम चाहे वो किसी भी फ़िक़्ह के हों, इमाम शाफ़ी हैं, इमाम हम्बल हैं, इमाम मालिक हैं, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा हैं, किसी भी फ़िक़ही मसलक के हों या कोई हमारे मसालक हैं सुन्नी शिया वाबी देवबंदी, तमाम उलमा का जमी का इस बात पे इत्तफ़ाक़ है कि सूअर मुकम्मल का मुकम्मल हराम है और वो नजस है, नजसुल आइन है, उसकी कोई चीज़ भी जायज़ या हलाल नहीं है। तो ये आपने देखा कि किस तरीके से ये इसने सूअर की जो चर्बी है उसको हलाल कर दिया है। और आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं कि ये मुरब्बी क्या कहना चाह रहे हैं। क्योंकि कुरान करीम ने जहाँ सूअर की हुर्मत का जिक्र किया है, उसे मोमिन के लिए, मुसलमानों के लिए इस्लाम ने जायज़ नहीं करार दिया। वो उसका खाना है, उसके गोश्त का खाना है। दोस्तों, अभी आपने मुरब्बी की बात सुन ली है कि मुरब्बी साहब ने कुरान पाक की इसी आयत की तरफ इशारा किया है, हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु व लहमुल खिंजीर। इस आयत की तरफ इशारा करके उन्होंने कहा है कि कुरान पाक ने तो सिर्फ खिंजीर के गोश्त को हराम कहा है। तो बात यह है कि कुरान हकीम ने यहाँ एक कुल्ली जो है उसको ज़िक्र किया है। हदीस पाक जब हम उठा के देखते हैं, सही बुखारी की हदीस है, नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह व रसूलहु हर्रमा बै अल खमरी वल मैतती वल खिंजीरी वल असनाम। आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला और उसके रसूल ने शराब, मुर्दार, सुवर और बुतों के बेचने से मना फरमाया है। तो यहाँ आप इस पर गौर करें तो इस हदीस में गोश्त का नहीं बल्कि खंजीर का जिक्र है। तो ये हदीस भी अमूम हुर्मत पर दलालत करती है। तो देखें यहाँ इस हदीस के अंदर आप देख सकते हैं, और ये उलमा पर मख्फी नहीं है कि यहाँ पहले नंबर पे देखें हराम किया बैउल खमर, यानी खमर को हराम किया, उसको यानी शराब को बेचने पर, वल मैता और जो मर्दार है उसके बेचने पर, वल खंजीर और खंजीर पूरे का पूरा जो है ना वो हराम कर दिया।
تو یہاں جو ہے اس کے گوشت کا تذکرہ نہیں ہے، اس کی کوئی ایک الگ سے چیز کا تذکرہ نہیں کیا، مطلق پورے خنزیر کا کہا۔ تو خنزیر کے اگر بیچ میں چربی کا بیچ میں نکال دیا جائے اور کہا جائے نہیں یہ جائز ہے، بقایا سارا حرام ہے، یا اس کے بالوں کو نکال دیا جائے، کہا جائے کہ یہ بال نہیں، یہ جائز ہیں، یہ حلال ہیں، یہ پاک ہیں، بقایا سارا سور جو ہے نا یہ ناپاک ہے، یہ نجس ہے، تو ایسی بات نہیں ہے۔ شریعت کی کوئی سی بھی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں، فقہ کی کوئی سی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو علماء کی تصریحات ملیں گی کہ خنزیر پورے کا پورا نجس ہے۔ خنزیر کے بال ہوں، خنزیر کی ہڈیاں ہوں، خنزیر کا خون ہو، خنزیر کا گوشت ہو، خنزیر کا لعاب ہو، کچھ بھی ہو، خنزیر پورے کا پورا نجس ہے۔ خنزیر کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو پاک ہو، جو قابل استعمال ہو، جبکہ دیگر جو خنزیر کے علاوہ جو جانور ہیں ان کی ہڈیوں کا یا اس کے بالوں کا یا اس کے جو چربی کا حکم ایک الگ ہے۔ خنزیر ایک ایسا یعنی جانور ہے کہ جو پورے کا پورا نجس ہے، اور اس کی نجاست کو علماء کرام نے واضح کر دیا ہے، اور مربی صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ جو ہے نا یہ جائز ہوتا ہے۔ یہ شریعت کا نام لیتے ہیں مربی، اور یہ قادیانی، یہ کہتے ہیں مسلمان ہیں۔ یہ کیسے مسلمان ہیں؟ قرآن حدیث کی تو یہ بات کرتے نہیں ہیں، اور اوپر سے یہ کہتے ہیں، اپنے اوپر چھاپ لگانے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہیں ہمیں بس مسلمان مانو۔ مسلمان تم کہاں سے ہو؟ کوئی ایک چیز تو تم مانتے نہیں ہو قرآن اور حدیث کی، کوئی ایک بات کو تم نہیں مانتے، اور اس کی من گڑت طویلات کر کے تم اسلام کا جو ہے وہ ایک خاکہ اس کو بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہو۔ لیکن اللہ کے حکم سے علماء کرام جب تک زندہ ہیں تو تمہاری یہ ناپاک سازشیں جو ہیں وہ بے نقاب ہوتی رہیں گی، اور جس طریقے سے کہ میں علماء کا ایک خادم ہوں، میں اس نقاب کشائی کر رہا ہوں، تو ہمارے علماء تو وہ تو تمہارے ہر چیز پر نظر رکھتے ہیں، تو تمہاری یہ سازش کامیاب ہونے والی نہیں ہے۔ آگے سنتے ہیں مربی صاحب اس کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں۔ تو باقی جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ اس کی دیگر اس کے کھال کے جوتے بنانے، اس کے بال کے برش بننے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، بلکہ دوستو آپ نے دیکھا کہ یہ کھال کے جوتے بھی بنانے جائز ہیں، اور اس کی چربی بھی استعمال کرنی جائز ہے، اس کے بال بھی استعمال کرنے جائز ہیں، یہ سارے مربی صاحب کہہ رہے ہیں۔ یہ ایک قادیانیوں کا دین ہے اور قادیانیوں کا مذہب ہے، جو سور کو بڑی عظمت دے رہے ہیں اور سور کو بڑے گلے لگا رہے ہیں، اور میں یقین کرتا ہوں کہ یہ لوگ سور کے بنے ہوئے ہی لباس بھی پہنتے ہوں گے، اس کی کھال کے بنے ہوئے جوتے بھی استعمال کرتے ہوں گے، اور یہ سارے کام ان کے گھروں میں ہوتا ہے۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ قادیانی بڑے نجس ہوتے ہیں، نجس چیزوں کو پسند کرتے ہیں، اور یہ ہمیں بھی تو پتہ چلے کہ اگر تو یہ کہتے ہیں کہ قرآن یا حدیث میں کہیں آیا ہے تو ہمیں بھی تو دکھائیں، یا شریعت کی کسی ایک کتاب میں لکھا ہو کہ کسی ایک عالم نے بھی اجازت دی ہو کہ نہیں بھائی ان چیزوں کو استعمال تم کر سکتے ہو۔ یہ سراسر افتراء باندھ رہے ہیں شریعت پر اور مسلمانوں پر۔ تو یہ مربیوں کا دین ہے، یہ قادیانیوں کا دین ہے، یہ قادیانیوں کا مذہب ہے، یہ وہی مذہب ہے کہ جو چھوڑ کے مرزا گیا تھا، اور اس پر پوری ذریت ان کی عمل کر رہی ہے، اور مرزا نے بھی وہ بعض جگہ پہ لکھا ہے معاذ اللہ کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے، حضرت عیسیٰ کے بارے میں غالباً ہے کہ وہ ایسا وہ صابن استعمال کرتے تھے یا پتہ نہیں کون سی چیز استعمال کرتے تھے کہ جس میں وہ سور ملا ہوا ہوتا تھا۔ تو اس قسم کی عبارتیں جو ہے نا کافی مل جاتی ہیں۔ تو یہ اصل میں ان کا گندا مذہب ہے، اور یہ اپنے وہ جو اندر کا گند ہے نا وہ کبھی کسی نبی پر تھوپ دیتے ہیں بغیر کسی دلیل کے، بغیر کسی پروف اور ثبوت کے، اور کبھی کسی کی جانب یہ اٹیک کر دیں گے۔ یہ اصل میں اسی ایک سازش کا حصہ ہے کہ جو برٹش چاہتے تھے کہ اسلام کو جو نا پارا پارا کر دیں اور مسلمانوں کو ریزہ ریزہ کر دیں اور ان کے عقائد و نظریات بگاڑ دیں،
तो उसके लिए उन्होंने मिर्ज़े का चुनाव किया और मिर्ज़े की बाकायदा ट्रेनिंग हुई और उसको इस मामले में इस्तेमाल किया गया एक मोहरे के तौर पर। तो ये असल में सारा वही गेम है जो बार बार दोहराई जा रही है। दोस्तों, ये आपने मरज़इयों का दीन देख लिया कि ये सूअर को किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। तो मैं दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि कम से कम मरज़इयों के ये जो इस्तेमाल की चीज़ें हैं, खाना वाना है, इसको एहतियात बरतें और इंतहाई एहतियात बरतें कि ये लोग गंद को इस्तेमाल करते हैं। सूअर से बड़ा गंद कोई नहीं है, और ये जब सूअर से ही परहेज़ नहीं करते, सूअर की हर चीज़ को इस्तेमाल करना पसंद करते हैं, तो ये कोई बाइद नहीं है कि ये कुत्ते और बिल्लियों का भी गोश्त वगैरह और उसके बाल वगैरह और उसकी चर्बी वगैरह को भी बड़े जो है ना अदब से इस्तेमाल करते होंगे। बहुत शुक्रिया जनाब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।